हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु त करबला प मैदान के शहीद शवे दे। ए जालिमा तो शहादत तसवे जहु शहादत तसलाम को, तो शहादत तसवे ज शहादत तसादत वे, तो शहादत तसवे जहु शहादत तरब अतावे, तो शहादत तसवे जहु शहादत दहुरु नसीबी वे मा, तो शहादत तसवे जहु शहादत द जन्नत लो वे मा, तो शहादत तसवे जहु शहादत द रब रज़ा वे, तो शहादत तसवे जहु शहादत द रब दीदार वे, तो शहादत तसवे जहु शहादत द रब इनाम में च इनाम मिलावीगी ज पैगम वाले हुकम च द अल्लाह रज़ा मिलावीगी ज पैगम वाले हुकम च अल्लाह खुशालीगी ज पैगम वाले हुकम। लिहाजा आज़म के पुख्तनो जमा आवाज हो रही जमा दा आवाज बा पके पीके के प मुल्क पाकिस्तान के प पंजाब के मोर लिखीगी, प सिंध के मोर लिखीगी, प सरहद की ओर लिखीगी, प बलोचिस्तान की ओर लिखीगी। जटोल तो पुख्तनो तवे सूख च जमा बयान पशोक सरहोरी, सूख च जमा बयान पसोक सरहोरी, सूख च जमा बयान पत्थर सरहोरी, सूख च जमा बयान पत्तड़ब सरहोरी। जटोल तवे आज़म के वदुन बकौ त पैगंबर प तरीका औ वदुन बकौ त मुहर्रम प याश के बेकौ इंशाअल्लाह सरा दसलु शहीदानो अजर मिलावीगी दसु शहीदान। और दा खबरा हजरत मौलाना शहबाज हनफी से वो मुकड़ा चिपदा से वक्त की यो सुनत जंदे कवल दसू शहीदानो अजर मिलावीगी। और दादर तजोम को चे दसलु शहीदानो अजर मिलावीगी। खो एद केम खलको अस्तासो मखतबा दा खबर पदी अंदाज के वशवा चे दा उगोरे दवाद प्रोग्राम दे सू कोई चे दलता हो अल्लाह दरा तमाफियू की नन प इलाका के गड़ा पकारवा, नन प इलाका के बंगड़ा पकारवा, नन प इलाका के दा खुशहाली से जुदा अंदाज सर पकारवा, नन प इलाका के दा खुशहाली और जुदा तरीके सर पकारवा, नन खुच पदे इलाका के दा अल्लाह द बगावत ऐलान लगे दो, आवाज लगे दो, चगे लगे दे। खागा आवाज कम आवाज तच पैगंबर द गैर महरम द पारा हराम वेली दी चिहागा आवाजुन पदे इलाका की शुरू द अल्लाह अजाब त दावतुन शुरू ब्या बखल को वे चेयर डेर खुले खुशहाली वा डेर द्रन खुशहाली वा डेर खुले वादो डेर खुले प्रोग्रामो याद साथे आओ तासु तमशरानो हब पदी अंदाज के उकड़ा चे गोर दे जवान पदी वाद के पदी खुशहाले के अल्लाह राजी को पैगंबर राजी को पल दिन ज्वंदे को दत दसलु शहीदानो अजर मिलावीगी चे पदा से मौका बांधे खलक सकई दुनिया सकई पल सकई प्रदि सकई कौम सकई वतन सकई रिश्तेदार सकई कलीवाल सकई खुदी जवान पके सो उकड़ो कुरान तिलावत पके ओको दे जवान पके सो उकड़ो नात खान ते पके आवाज को दे जवान पके सो उकड़ो द कुहाड़ आलिमानो ते पके आवाज को खुजदर तवे ए द केम खलको पगौर सर ओरे दतब खुदा अजर मिलावीगी मिलावीगी खुद तब यो बल अजर मिलावीगी अगा अजर दादे चिदाद मुहर्रमुल हराम म्याश्ता डेर मुबारक म्याश्ता डेर मुकद्दस म्याश्ता डेर खलक जमा पुख्ताना अगवई मुंग मुसलमानान यू डेर कामिल मुसलमानान यू डेर पक्का मुसलमानान यू मुंग द पैगंबर कलिमा वेलेदा मुंग द पैगंबर पतरिको बांधे जान वर कव्वा मुंग द पैगंबर पतरिको बांधे जान कुर्बान हुआ खुच म्याश द मुहर्रमी पकूरुन के वदुन न कीगी पकूरुन के खुशाले न कीगी चे तपूस के ओके चे ए सूफी से वजह सदा जवाब मिलावीगी म्याश द मुहर्रम दा वजह सदा हजरत इमाम हुसैन शहीद शवेओ वजह सदा द करबला गम तन गोरे सोन पुख्ता नदी चे ददे मुहर्रमुल हराम के अगी वदुन न कई खुशाले न कई जदर तवे ए द केम खलको ज अस्तासु तरफना ए पुख्तनो अस्तासु तरफना ए द कुहाड़ खलको अस्तासु तरफना दे जवान ता मुबारक बादीवर को पदे खबरा चिताद पैगंबर सुनत पदे खुशाले के चंदे को और ददीन बाद ज मुबारक बादीवर को चिद मुहर्रम पम्याश के जमा पुख्तुन रोर वादन कई वजह सदा बिच दाद मुहर्रम म्याश्ता दाद गम म्याश्ता दाद हजरत हुसैन द शहादत म्याश्ता खुशवर तवे दाद खल को
ایجادات تی دا د خلکو بدعات تی دا د خلکو شرک دی دا د خلکو یو خپل وهم او ګمان دی خو شاباش دی وی دې ځوان ته چې یو واده د سنت په مطابق وکړو او بلې واده د محرم په میاشت کې وکړو د محرم په میاشت کې به ودونه کوو انشاءالله کوو به دا به خو نه وایو چې دا د غم میاشت ده چا وی چې د غم میاشت ده چا وی چې دا د غم میاشت ده حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ مونږ له درس وفا را کړي درس محبت را کړي درس اتحاد را کړي دي مونږ له د اتحاد درس را کړي مونږ له د زندگی د تیرولو درس را کړي دي حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ ته کربلا په میدان کې شهید شوه دي اے ظالما تو شهادت تسوي زه شهادت ته سلام کوم تو شهادت تسوي زه شهادت ته سعادت و تو شهادت تسوي زه شهادت ته رب عطا و تو شهادت تسوي زه شهادت ته د هورو نصیبی و ما تو شهادت تسوي زه شهادت تا د جنت لو ما تو شهادت تسوي زه شهادت تا د رب رضا و تو شهادت تسوي زه شهادت تا د رب دیدار و تو شهادت تسوي زه شهادت تا د رب انعام و چې انعام ملاويږي زه په غم ولې حکم چې د الله رضا ملاويږي زه په غم ولې حکم چې الله خوشاليږي زه په غم ولې حکم لہذا اعظم کې پختنو زما आवाज اوري زما د आवाज با پکې پکې کې په ملک پاکستان کې په پنجاب کې مورلي کیږي په سند کې مورلي کیږي په سرحد کې مورلي کیږي په بلوچستان کې مورلي کیږي زټول ته پښتنو ته څوک چې زما بیان په شوق سره اوري څوک چې زما بیان په ذوق سره اوري څوک چې زما بیان په درس سره اوري څوک چې زما بیان په طلب سره اوري زټول ته اعظم کې ودونه وکاو د پیغمبر په طریقہ او ودونه وکاو د محرم په میاشت کې به کو ان شاء الله ودونه به د محرم په میاشت کې کوو انشاءالله پکار دیو کو نه دی پکار دیو کو نه دی پکار ما د کراچۍ شادي حالونه لیدلی ما د پنجاب شادي حالونه لیدلی دي او اوس د کې پی کې شادي حالونه مینم خو ورشه وګوره په دې ورځو کې شادي حالو ته تالی لګیدلی په دې ورځو کې شادي حال ته تالی لګیدلی زه تپوس کوم ولې دا شادي حال والا مسلمان نه دی ما ته جواب ملاویږي بالکل مسلمان دی زه تپوس کوم د پیغمبر کلمه نه ده ویلې وی بالکل ویلې دا زه تپوس کوم د ټول صحابه منی او کو نه منی ما ته جواب ملاویږي بالکل منی زه تپوس کوم د 15 وخت موږ کوي او کو نه کوي ما ته جواب ملاویږي بالکل کوي نو زه تپوس کوم وجه صدا شادي حال ته تالی ولې لګېدلې دي ما ته جواب ملاویږي ولې ګورې نه څه چې د محرم میاشت روانه ده زه تپوس کوم ولې محرم میاشت ته نو څه چلو شو الله دیتا د برکت میاشت ویلې دي په دې میاشت محرم کې محترم پروت دی په دې میاشت محرم کې احترام پروت دی په دې میاشت محترم کې عظمت پروت دی په دې میاشت محترم کې بلندی پرته ده په دې میاشت محترم کې محبت پروت دی په دې میاشت محترم محرم کې محترم پروت دی نو بیا څه وجه ده چې واده نه کیږي بیا څه وجه ده شادي حال ته تالی لګېدلې دي ما ته وایي وګوره حضرت حسین په کربلا کې شهید شو نو زه وایم ولې څه چلو شو وي د هغه د غم د وجې نه شادي حالونو ته تالی لګېدلې دي زه ورته وایم دا به ستا طریقې دا به ستا ایجادي دا به ستا بدعتي دا به ستا لارې زه ما د خپلو اکابرو نه طریقه دا زده کړې ده دین دا زده کړې دی کلمه دا زده کړې ده قرآن دا زده کړې دی چې زه به انشاءالله د محرم په میاشت کې واده به کوم انشاءالله د محرم په میاشت کې به ودونه کوو انشاءالله ټول وایي خفه کېږئ ما تاسو کیم پاله ملګري ډېر با سعادت ہے خوش نصیب ہے کیدای شي استاسو په کیم کې دا یو مسئله دا یو کمی نه خلک دې ته خیال نه کوي کیدای شي
और दा बस्ता सु ढेर खुश नसीबी खुलक दे इलाके न बारूजे हम दा खलक पिंज़ वक्त पर जुमात के अल्लाह तसद्दी लगई हम दा खलक ची पहाउज कौसर बत पैगंबरना द हौज कौसर जाम ब अखलू हम दा खलक चटूल दिन मनी कुरान मनी हम दा खलक द मुहर्रम पमियाश के वदुन न कई द मुहर्रम पमियाश के वदुन न कई लिहाजा जटूल तवे कम ची बात के जमादा बयान हो रही या उस हो रही जवेम कलम तासु बांधे द खुशाले मुकर आला नु द मुहर्रम द वजना खपल खुशाली ब न लेट कवे बल्कि द मुहर्रम पमियाश के ब खुशाली कौ इंशाअल्लाह।